बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। बगैर किसी तमहीद के चारों खबरों की जानिब आता हूँ, चारों अहम तरीन है। सबसे पहले निगरान काबीना का आपको बताएं, मैंने आपको पहले ही बताया था कि यहाँ मामला अटका हुआ है, मामला यहाँ फंसा हुआ है। कुछ मामला बुरे तरीके से फंसे हुए हैं क्योंकि हर पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टी, स्पेशली पीडीएम से ताल्लुक़ रखने वाली हर पार्टी ये चाह रही है कि उसका कोई ना कोई बंदा, उसकी कोई ना कोई प्रॉक्सी ये निगरान सेटअप के अंदर मौजूद हो, ताकि उसके मफादात का ख्याल इस केयर टेकिंग सेटअप के अंदर रख सके। और केयर टेकिंग सेटअप के अंदर किसी को किसी पे एतबार वैसे भी कोई नहीं है। हर कोई जानता है कि ये मामला गुर के आतशी की तरह है। गुर के आतशी क्या होती है जी? ये पर्शियन की एक टर्म है। इसमें शदीद सर्दियों में ना सारे भेड़िए एक दूसरे के पास होते हैं। जब खाने पीने को कोई खुराक नहीं होती तो सारे एक सर्कल के अंदर एक दूसरे के करीब खड़े हो जाते हैं, बैठ जाते हैं। और हर बंदा भूख से दूसरे भेड़िए के डगमगाने का, हर भेड़िया भूख से दूसरे भेड़िए के डगमगाने का इंतज़ार करता है कि जैसे उसकी कलगी थोड़ी डाउन हुई सारे उसको खाने के लिए पड़ जाते हैं। तो ये पोजीशन इस वक्त पीडीएम और बुजुर्गों के बीच के अंदर चल रही है। किसी को कोई एतबार नहीं है। और वाकई माइट इज़ राइट वाला काम है। निगरान सेटअप इंडेफिनिट भी हो सकता है ना सर, क्योंकि लाठी ही बुजुर्गों के पास है। तो ये तो एक प्रॉक्सी है। तो बहरहाल हर एक की ख्वाहिश ज़रूर है कि उनकी कोई ना कोई प्रॉक्सी ज़रूर मौजूद है। केसेस कुसेस तो सबके ही है ना, हरकतें तो इन सबकी है। तो भाई कोई ना कोई अंदर की इनसाइड खबरें कुछ उनको पता चलती जाए। कुछ मफादात हैं, कोई टेंडर खोलना है, कोई क्या करना है, क्योंकि अरबों रुपया तो अभी दे के तो चले गए हैं ना शहबाज शरीफ साहब पीडीएम के एमएनएस को। तो अब उसकी एग्जीक्यूशन भी तो बाकी है। तो हर एक की ख्वाहिश तो ये है। तो यही वजह है कि बार बार डिले हो रहा है। फड्डा शदीद है सर, ये मैं आपको बता दूं। इसलिए काबीना का बाकायदा तौर पर अनाउंसमेंट नहीं हो रही, डिले आ रहा है। कल वज़ीर इत्तलात का नाम था डॉक्टर मोहम्मद अली साहब का, सैयद मोहम्मद अली साहब का। आज वो तब्दील हो गया जी वज़ीर इत्तलात के लिए। और अब पीपल्स पार्टी के मुर्तज़ा सोलंकी हैं जी, हैं तो साफ़ी, मगर पीपल्स पार्टी के साथ उनकी एफिलेशन है बहुत अरसे से। और अब उनका नाम सर्कुलेट हो रहा है और सब जानते हैं कि वो प्रो पीपी हैं। तो पीपल्स पार्टी कन्फर्म कर रही है इसको कि वज़ीर इत्तलात जो पाकिस्तान का है, निगरान सेटअप में जो अभी तक मुद्दत का जिसका तयन नहीं है, उसमें मुर्तज़ा सोलंकी साहब वज़ीर इत्तलात होंगे पीपल्स पार्टी के। डॉक्टर सैफ आईटी के एक्सपर्ट हैं और उनको मिनिस्टर आईटी देने के हवाले से भी खबरें कन्फर्म हो रही हैं, मगर क्लियरेंस अभी कहीं नहीं है जी। इख्तलाफात इस वक्त मुसलसल चल रहे हैं, हर एक की अपनी ख्वाहिश है। उधर इमरान खान साहब के हवाले से, क्योंकि आज जुमरात है, कुछ केसेस थे। बाकायदा लगता है कि इमरान खान साहब को सबक सिखाया जा रहा है। लगता है कि अब तो हमें यकीन है तो सबक सिखाया जाना है बाकायदा। हकीकत भी यही है कि ये स्क्रिप्ट के तहत सारा हिस्सा है और ये उसी के तहत काम हो रहा है। हाँ, ये देखना है कि कौन कौन इस स्क्रिप्ट का हिस्सेदार है। बहुत से लोगों का हमें अंदाज़ा भी है, बहुत से ताकतवरों का हमें अंदाज़ा भी है, लेकिन बातें बहुत चल रही हैं। तो आज भी सज़ा मौतली की दरख्वास्तें थी। इमरान खान साहब की सज़ा मौतली की दरख्वास्त को टेकअप नहीं किया गया। वो मेरे ख्याल है 22 अगस्त रखी गई है। इसके अलावा जिस तरीके से सज़ा देने में जल्दी रखी गई थी, उस तरीके से सज़ा मौतली का तो केस ही नहीं सुनने जा रहा है। इसके अलावा दूसरी चीज़ें थी, जेल में सहूलतों के हवाले से आज समाअत थी, वो मनसूख कर दी गई। अटक में रखा है एक छोटी सी जेल में, वहाँ से इमरान खान साहब को मुंतकिल करना था, वो मामला लटकाया हुआ है। जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब आज बीमार हो गए फिर, और वो फिर नहीं आए। अच्छा जी, बीमार है, बीमार किया गया मुझे नहीं पता, या बीमार कहलवाना उनको पसंद है। तो जेल ट्रांसफ़र का मामला था, खाने की सहूलत देने का मामला था, मगर आज कुछ भी नहीं हो सका क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सिलसिले में ऑन द रिकॉर्ड ये बात कह चुकी है कि इमरान खान को जेल में जहर दिए जाने का इम्कान है। हमें ख़तरा है कि उनको जेल में जहर दिया जाएगा। इस सिलसिले में एफिडेविट लिया जाए। जिस डीएसपी की चेकिंग के बाद इमरान खान साहब को खाना दिया, हुकूमती मुद्दा यही है ना, मौक़िफ़ ये है, तो वो हमें एफिडेविट दे दे कि इमरान खान साहब के खाने में अगर कुछ हुआ तो उसका ज़िम्मेदार वो खुद होगा। तो बहरहाल उनको ये है, तो पीटीआई के खदशात का अपना इजहार कर रही है। मेरे पास खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट जाने का सोच रही है कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो पुरस्रार तरीके से केसेस हो उसकी समातों के अंदर देरी कर रही है, उसको थोड़ा पुश किया जाए। क्योंकि पहले भी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से पुश किया गया था। जस्टिस मंदुखेल और दूसरे जज साहब ने बाकायदा तौर पर फोर्स किया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कि आप कैसे इसका फ़ैसला करें। तो इस सिलसिले में उन्होंने दरख्वास्त तैयार कर ली है वो समात के लिए कि उस समात के हवाले से थोड़ा उनको पुश करते जाए। मगर प्लान जो नज़र आ रहा है वो है इमरान खान साहब को तोड़ने का, इमरान खान साहब के असाब तोड़ने का, उनको अजियत देने का। लेकिन इमरान खान के सबसे बदतरीन जो नाकिद हैं, हसानुल्लाह नियाज़ी, उनके भांजे के अब्बू यानी उनके बेनोई साहब जो हैं हफीज़ुल्लाह नियाज़ी, उन्होंने बड़ी बात की है। उन्होंने कहा जी इमरान खान नहीं टूटेगा। इमरान खान के नाकिद कह रहे हैं, कुछ बेटा अंदर गया तो थोड़ा सॉफ्टवेयर भी सॉफ्ट हुआ उनका। तो उन्होंने कहा कि इमरान खान नहीं टूटेगा क्योंकि अब अपने आप को दर्द लगी है ना, अपने आप को तकलीफ़ लगी। पहले पब्लिक को तकलीफ़ लग रही थी, पहले साला साहब को तकलीफ़ लग रही थी।
تو اب ذرا اپنے کو لگی ہے تو پھر وہ کہتے ہیں جن کو لگی ہے وہی جانے، تو وہی والا حساب ہے۔ تو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں وہ ٹوٹے گا نہیں، وہ اسپورٹس مین ہے، وہ ساری زندگی کئی کئی گھنٹے دھوپ میں کھڑا ہو کے اس نے ورزش کی ہے اور کھیلتا رہا ہے، اس کو گرمی اثر نہیں کرتی ہے، سختی اثر نہیں کرتی، اس کو توڑے گی نہیں، بلکہ وہ مزید سپر پاور بن کے نکلے گا۔ یہ حسان اللہ نیازی کے والد حفیظ اللہ نیازی عمران خان صاحب کے بہنوئی کہہ رہے ہیں، جن کا دعویٰ ہے کہ ان سے زیادہ اس دنیا میں عمران خان صاحب کو کوئی بھی بہتر طریقے سے نہیں جانتا، ٹھیک ہے، یہ ان کا ماننا ہے۔ اور والد پریشان بھی ہیں حفیظ اللہ نیازی صاحب اپنے بیٹے حسان نیازی کے لیے، اور پریشانی بنتی بھی ہے کیونکہ پھر بولا اس بار ان کو لگی ہے نا، تو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے اور وہ کرٹیسائز کر رہے ہیں، وہ باقاعدہ ان کو سسٹم کے اندر خود گھسے تو ان کو سمجھ آئی ہے۔ اور اب حسان اللہ نیازی کی گرفتاری کا تو پتہ چل گیا ہے، یہ نہیں پتہ چل رہا کہ گرفتاری کے بعد ان کو رکھا کہاں گیا۔ بھائی مجھ سے پوچھ لو، میں بتا دیتا ہوں۔ اچھا جی، تو یہ نہیں پتہ چل رہا کہاں رکھا گیا۔ اور عمران ریاض خان کی مثال ہمارے سامنے ہے، تو انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دی ہے، اور درخواست میں ان کو پیش کرنے کے لیے درخواست دی کہ بھائی میرے بیٹے کو پیش تو کر دیا جائے، کیونکہ جتنی دیر میں لگتی ہے نا تو اتنی دیر میں سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو جاتے ہیں، پھر وہ جو الٹا لٹکانا، جی شہباز گل بھی مجھے یاد آ رہا ہے، اور اعظم سواتی صاحب بھی یاد آ رہے ہیں، عمران ریاض، جی اس سے بڑی کون سی حقیقت ہے؟ تو یہ کوئی نئی چیز تو نہیں ہے، مگر ہاں حفیظ اللہ نیازی صاحب کو اب یہ چیز ضرور محسوس ہو رہی ہے۔ تو 18 اگست کا ٹائم دیا ہے، تو ان کو یہ ڈر ہے کہ کہیں ان کے بیٹے کو بھی مسنگ پرسنس میں نہ کر دیا جائے، تو 18 اگست کو عدالت نے کہا ہے کہ ان کو پیش کریں۔ اب مجھے نہیں پتہ ہے حسان نیازی کو مسنگ پرسنس میں شامل کر دیں یا ان کو پروڈیوس کر دیتے ہیں، کیونکہ ماضی کی مثال ایک بھی ایسی نہیں مجھے نظر آئی کہ جس میں عدالتی حکم کے اوپر یوں ایسا ہو جائے۔ بھائی کہیں گے جی ہم کوشش کر رہے ہیں، عمران ریاض خان کی باری بھی تو یہ ہوا ہے، کوشش کر رہے ہیں، جائز کہ ہم نے آپ کو کنفرم کر دیا کہ عمران ریاض ان سیف اینڈ، وہ کسی مشکل تکلیف اور اذیت میں نہیں ہے، وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، لیکن بھئی آج تک پروڈیوس تو نہیں کر سکے نا۔ لاہور ہائی کورٹ میں یہ سماعتیں تھی نا، لاہور ہائی کورٹ نے ایک پوری کمپنی بنائی ہوئی تھی نا، ایک کمیشن بنایا تھا جس میں عمران خان صاحب، عمران ریاض کے والد، عمران ریاض کے وکیل وغیرہ یہ سب سارے اس کے ساتھ پیش ہو رہے تھے، اس کے ساتھ کوارڈینیٹ کر رہے تھے، جس میں کہا تھا ابھی حساس اداروں سے بات کر رہے ہیں، ابھی فلانے سے بات کر رہے ہیں، ابھی تک ان کتابوں میں نہیں ہے۔ تو میں تو نہیں کہہ رہا، اعظم خان صاحب بھی 1.5 مہینے بعد ہی نکلے نا کہیں باہر سے، ایسے ہی ہے نا، تو اسی طرح دیگر بھی جو رہنما ہیں جو غائب ہیں وہ اسی طرح ہی باہر نکل رہے ہیں نا، یا وہ غائب ہی ہیں مسلسل جب تک وہ نہ۔ محمد خان بٹی، یہ سارے لوگ کون ہیں؟ پرویز الہی صاحب کے وکیل، یہ سارے لوگ کہاں سے ایک دم نکلے نا؟ تو ان کو عدالتوں نے تو پروڈیوس نہیں کروایا، عدالتوں حکم دے مر گئی۔ تو جو بزرگ ہیں ان کی ان کے پاس جو لاٹھی ہے وہ ذرا تگڑی اور مضبوط ہے، اس کی لکڑی اچھی ہے، تو وہ بزرگ فیصلہ کریں گے۔ لیٹس سی، دیکھیں عدالت نے حجت و تمام کی، عدالت سے زیادہ کیا کر سکتی ہے؟ زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتی؟ تو بہرحال اب یہ ان کے والد کی پریشانی ہے۔ ادھر آپ کو ذرا میں پی ڈی ایم کی حکومت کو تھوڑا ننگا کریں، میں نے کیا ننگا کرنا ہے جی، اسٹیٹ بینک ننگا کر رہی ہے۔ آپ کو جو بتانے جا رہا ہوں ذرا دل تھام کے بیٹھے ہیں، ان کے ٹارگٹ کیا تھے، انہوں نے قسمیں کیا کھائی تھی، اور انہوں نے اپنے ٹارگٹ کیا سیٹ کیے تھے، وہ کیسے پورے کیے۔ اسٹیٹ بینک کے اعداد و شمار کے مطابق پی ڈی ایم کی جو گورنمنٹ ہے اس نے 15 مہینے میں 18.5 ٹریلین جی پبلک ڈیبٹ میں اضافہ کیا ہے، 18.5 ٹریلین روپے پبلک ڈیبٹ میں اضافہ کیا ہے، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی 3.5 سالہ حکومت سے کئی گنا زیادہ ہے۔ مطلب 15 مہینے میں انہوں نے عوام کے اوپر قیامت ڈھائی ہے، ٹھیک ہے، جس کو کہتے ہیں نا ریاست بچائی ہے سیاست کے لیے، نہیں، انہوں نے بہت کچھ بچایا ہے، بہت کچھ بچایا ہے۔ اب بتائیں کون کامیاب ہے؟ اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے یار میں تو نہیں کہہ رہا۔ اب بتائیں عمران خان کامیابی سے لے کے چل رہا تھا چیزوں کو، اس وقت ڈالر 150 روپے تھا یار، آج 300 سے اوپر ہے، 315-16 میں بھی نہیں مل رہا اوپن مارکیٹ میں۔ بکواس کرتے ہیں یہ ٹرانسمیشنز کے اندر کہ 303 304 روپے کا اوپن مارکیٹ مل رہا ہے، سب بکواس ہے۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں وہ پوزیشن زیادہ بہتر تھی کہ یہ پوزیشن زیادہ بہتر ہے؟ پانچویں اور آخری ٹاپ خبر میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ آڈیو ٹیپس کا جو مسئلہ ہے نا، ہاں جی وہ مسئلہ بھی اپنے منطقی انجام تک پہنچنے جا رہا ہے۔ ساری پاکستان کی جتنی بھی آڈیوز ہیں، جسٹس بابر ستار صاحب نے نا ثاقب نثار کے بیٹے والی آڈیو جس میں پارلیمنٹ میں ان کو طلب کیا گیا تھا، تو اس پہ اسٹے لے کے جسٹس بابر ستار اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو حکم دیا تھا، انہیں کہ سیکٹری دفاع، سیکٹری داخلہ اور پرائم منسٹر کے سیکٹری، ان سب کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا ہے، بیان حلفی بھی مانگی، کوئی قانون میں اس کی آڈیو کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اب اس کے یہ آڈیو اور اس کے علاوہ تمام آڈیوز نل اینڈ وائڈ ہونے جا رہی ہیں۔ وہ جو صبح صبح ان کا ایک بندہ آ جاتا ہے نا آڈیو ٹیپ ریکارڈ کرا کے،
پھر اس کے بعد رانا ثناء اللہ سب تیار ہوتے تھے، عطا طارق صاحب تیار ہوتے تھے. یہ سب پہ پانی پھرنے والا ہے، سب سے بہترین خبر مجھے یہ لگی ہے. کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.